आयत मुबारका जिनकी तफसीर हमने कल पढ़ ली थी, सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला मा शा अल्लाहु इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख़फ़ा। यहाँ तक के लिए हमने तफसीर पढ़ ली थी, और जो आगे 3 आयात थी उनकी तफसीर और जो बाकी सबक रह गया है इंशाअल्लाह उसकी तफसीर पढ़ लेंगे। पहले कल वाली आयात जो 3 हैं उनकी तफसीर है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व नुयस्सिरुका लिल युस्रा, और हम आपको दर्जा बदर्जा आसानी तक पहुंचा देंगे। ये इसका बामुहावरा तर्जुमा है। लफ्जी तर्जुमा इसका ये बनता है कि हम आपको आसानी वाले रास्ते के लिए आसान कर देंगे। हम आपको आसानी वाले रास्ते के लिए आपको आसान कर देंगे। और यहाँ पर आसानी वाले रास्ते से मुराद शरीयत इस्लाम है। होना तो ये चाहिए था कि हम इस शरीयत को आपके लिए आसान कर देंगे, लेकिन यूं नहीं कहा गया, बल्कि यूं कहा गया हम आपको इस शरीयत के लिए आसान कर देंगे। इसमें हिकमत यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस शरीयत को ऐसा बना देंगे कि ये शरीयत आपकी तबीयत बन जाएगी, और इस तरह से वो आपकी तबीयत बन जाएगी कि आप उस शरीयत के सांचे में ढल जाएंगे। तो उस शरीयत पर अमल करने में ना आपको कोई मशक्कत लगेगी, ना आपको कोई तरद्दुद महसूस होगा। जैसे अक्सर लोगों की आदत है दुनिया में, वो एक ही वक्त में बैठकर कितना कितना कुरान करीम पढ़ लेते हैं। वो अल्लाह ने उनकी तबीयत बना दी है। कितने लोग हैं जो एक सफा भी नहीं पढ़ सकते, एक वर्क भी नहीं पढ़ सकते, क्योंकि उनकी तबीयत नहीं। कुरान तो पढ़ने के लिए, तिलावत करने के लिए अल्लाह ने आसान रखा हुआ है, लेकिन उस इंसान की तबीयत नहीं बनी हुई। जिसकी तबीयत बन जाए उसके लिए मसला नहीं रहता। और साथ फिर कहा फज़क्किर इन नफ़अति ज़िक्रा, आप समझाइए अगर समझाना इनको फायदा दे। अब बज़ाहिर तो मतलब ये है कि अगर आप समझा रहे हैं और इनको फायदा हो रहा है तो ठीक है, आप समझाइए, और अगर फायदा नहीं हो रहा तो समझाना छोड़ दें। बज़ाहिर ये समझ आ रहा है, लेकिन असल में यहाँ पर लोगों को एक तरह से डांटना मकसूद है। डांटना मकसूद है। जैसे हम किसी इंसान से कहते हैं कि अगर तुम मर्द हो तो ये काम करो, अब चाहे वो काम ना भी करे तब वो रहेगा मर्द ही। या हम कहते हैं अगर तुम फलां कबीले के हो तो ये काम करके दिखाओ, अब वो काम नहीं भी करेगा तो रहेगा उस कबीले का ही। ये कहकर गोया कि हमें उसको तंबीह करते हैं, उसको एक तरह से डांट देते हैं कि तुम्हें ये काम लाजमी करना है। तो इस पे लोगों को ये बात बताई गई है कि अगर दीन के रास्ते में कोई आपकी बात ना माने तो भी आप लोगों को इससे पीछे नहीं हटना चाहिए। लिहाजा यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कहा गया कि आप नसीहत करें, और लोगों को एक तरह से डांटा गया कि अगर तुम लोग वाकई अपने आप को उस अल्लाह का बंदा समझते हो तो तुम लोगों को इस नसीहत से फायदा उठाना चाहिए। इसी तरह फिर आगे मजीद बात कही, आप इनको दीन के बारे में समझाते रहिए अगर इनको ये समझाना नफा दे। और कहा कि आप नसीहत तो करेंगे, लोग 2 तरह के हो जाएंगे। एक वो होंगे जो इससे फायदा हासिल करेंगे, और कौन फायदा हासिल करेंगे? मैं यख्शा, जो अल्लाह से डरने वाले हैं, जो अल्लाह से डरने वाले हैं। और अल्लाह से डरने वाले कौन? अल्लाह से डरने वाले कौन? कुरान करीम की दूसरी आयत से ये बात साबित होती है, अल्लाह से कौन डरते हैं। अल्लाह से डरने वाले वो लोग हैं कि जो नमाजों को उनके वक्त पर अदा करते हैं। खाशिईन की ये सिर्फ बयान की गई है। खाशिईन की, अल्लाह से डरने वालों की क्या सिर्फ है कि वो नमाज अपने वक्त पर पढ़ते हैं। जो कुरान करीम की आयत है उसका तर्जुमा क्या है कि ये नमाज पढ़ना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन जो अल्लाह से डरते हैं उनके लिए मुश्किल नहीं है। लिहाजा अल्लाह से डरने वालों की पहली निशानी क्या है कि अल्लाह से जो डरने वाले लोग हैं वो नमाजें मुकम्मल अपने अदब व आदाब के साथ पढ़ते हैं। क्योंकि एक इंसान नमाज के लिए आजान हुई
اور وہ اپنی چارپائی سے, اپنے بستر سے, اپنے بیڈ سے, اپنے کسی کام سے اٹھ کر مسلے پر نہ آیا, اتنا سا اس نے کام نہ کیا, تو وہ اللہ کے سامنے آخرت میں کھڑا ہونے کا کیا بیان کرے گا, جو کہ ابھی اس کی آنکھوں سے اوجھل ہے. دن میں 5 دفعہ جب وہ نماز کے لیے نہیں اٹھتا, گویا وہ اللہ سے ڈرتا ہی نہیں ہے, تو وہ قیامت کے دن سے کیا ڈرے گا, جو کہ صرف اس نے سن رکھا ہے, ابھی دیکھا نہیں. اذان تو وہ اپنے کانوں سے سن رہا ہے, لوگوں کو نمازیں پڑھتے دیکھ بھی رہا ہے. تو ڈرنے کا پہلا, جو سب سے پہلی نشانی بتائی گئی وہ کیا ہے کہ جو لوگ نماز جن کے لیے پڑھنا آسان ہو وہ خاشعین ہیں, نماز جنہیں بھاری نہ لگے, نماز جن کے لیے مسئلہ نہ ہو, نماز کے لیے جنہیں بار بار ٹوکنا نہ پڑے, وہ خاشعین میں سے ہیں. اور پھر کیا کہا آگے سے, آج کا نیا جو ہے وہ سبق شروع ہو رہا ہے, وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى وَيَتَجَنَّبُهَا, اور اس سے بچ کے رہے گا, کس سے, اس نصیحت سے, اس سے بچ کے رہے گا الاشقا, بڑا بدنصیب انسان جو نصیحت کو قبول نہیں کرے گا. اور یہاں پر نصیحت سے مراد دنیاوی کاموں کی نصیحت نہیں تھی, دین کا سمجھانا تھا. تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتا دیا, دین کی بات سن کر عمل وہ لوگ کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے, اور دین کے بارے میں بات سن کر اپنے آپ کو وہ لوگ پیچھے ہٹا لیتے ہیں جن کو اللہ نے بدنصیب کہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہیں پہ بھی کوئی بیان ہو رہا ہو, کہیں دین کی بات ہو رہی ہو, کچھ بھی, تو مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ سن کے بھی یہاں وہاں دیکھ رہے ہوتے ہیں, خیالات ان کے بھٹک رہے ہوتے ہیں, دھیان حاضر نہیں ہوتا. کچھ وہ ہوتے ہیں کہ جتنی بات ہوتی نہیں اس سے زیادہ ان پہ اثر ہو رہا ہوتا ہے. تو یہی مقصد ہے اس چیز کا کہ یہ اللہ کے دیے ہوئے فضل اور کرم ہے, وہ جس کو چاہے دے دے. اور کہا کہ اس کی بدنصیبی کا کیا حال ہوگا, بدنصیبی کا کیا حال ہوگا, ایسا بدنصیب اللہ نے جب ڈرنے والوں کی بات کی تو ڈرنے والوں کو چھوڑ دیا, مطلب یہ ہے جو اللہ سے ڈر گیا اس کو سب کچھ مل گیا. اور جس نے نہ سنا اس کے لیے آگے 2 باتیں مزید فرما دی. کیا کہا کہ وہ کیسا بدنصیب ہے, الذی, وہ, یصلی النار, یصلی جو داخل کیا جائے گا, النار الکبریٰ, بڑی آگ میں. یہ اس کی اگلی بدنصیبی ہو گئی. ایک تو دین کی بات کو نہیں سمجھا, بدنصیب بن گیا. اس کی بدنصیبی کا اگلا حساب کیا ہے, وہ بڑی آگ میں, اور بڑی آگ سے مراد کیا ہے, جہنم کی آگ. اور وہ جہنم کی آگ میں کہا کہ جب داخل ہوگا تو اس پر کیا گزرے گی, ثم, پھر, لا یموت, نہ مرے گا, فیہا, اس جہنم میں, ولا یحیا, اور نہ ہی زندہ رہے گا, نہ مرے گا اور نہ زندہ رہے گا. قد افلح, تحقیق کامیاب ہو گیا, من تزکا, جو سمرا, جو خود سمر گیا, وذکر اسم ربہ, وذکر, اور اس نے لیا, اسم, نام, ربہ, اپنے رب کا, فصلی, پھر نماز پڑھی. بل تؤثرون, بلکہ تم ترجیح دیتے ہو, الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی کو, والآخرۃ, اور آخرت, خیر, زیادہ بہتر ہے, وابقی, اور باقی رہنے والی. ان ھذا, بے شک یہ باتیں, لفی الصحف, لفی البتہ میں, الصحف الاولی, پہلے صحیفوں میں بھی تھی. بے شک یہ باتیں لکھی ہوئی پہلے صحیفوں میں بھی تھی. اور پہلے صحیفے کون سے, صحف ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے, و موسیٰ, اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے. تو یہاں پر بدنصیب لوگوں کا ذکر کر کے بتا دیا. بدنصیب کون ہے کہ جو دنیا میں اللہ کو نہ مانتے رہے, دین کے بارے میں نہ سنتے رہے. کچھ مسلمان بھی اللہ پناہ دے ایسے ہی ہوتے ہیں, جیسے ہم سارے تقریباً نام کے ہی مسلمان ہیں, ہم کام کے مسلمان نہیں ہیں, کہ جب دین کی بات کی جاتی ہے تو کہتے ہیں دین میں اتنی بھی سختی نہیں ہے. تو ان سے یہ پوچھا بھی جائے کہ جب اتنی سختی نہیں ہے تو اتنی نرمی بھی تو نہیں ہے جتنی لوگ کر رہے ہیں. دین میں تو کوئی چیز سخت ہے ہی نہیں, دین تو سارا سہولتوں والا ہے, نرمیوں والا, آسانیوں والا. لیکن آسان اتنا بھی نہیں ہے جتنا لوگ اپنے مزوں میں اس کو بنا لیتے ہیں, کہ حرام کو حلال کر لیا, حلال کو حرام کر لیا, جائز کو ناجائز کر دیا, ناجائز کو جائز کر لیا. اور بات کیا آ گئی کہ اللہ غفور الرحیم ہے, اور دوسری بات کیا آ گئی کہ دین میں اتنی بھی سختی نہیں ہے. تو ان چیزوں سے اللہ نے جھنجھوڑا انسان کو, یہ تمہاری بدنصیبی ہے. اور دنیا میں تو اللہ نے بدنصیب کا خطاب دیا ہی,
आखिरत में इससे बड़ी बदनसीबी कि आग में गिरोगे और ना जिंदा रहोगे ना मुर्दों में रहोगे। और ये हम बात कब कहते हैं कि ना जीते हैं ना मरते हैं, जब इंसान इस तरह की मुसीबत और कश्मकश में मुब्तला हो जाए जिसका कोई हल नजर ही ना आता हो। अल्लाह इंसान से ही इंसान की जुबान में ही बात करते हैं। हम जब किसी सख्त मुसीबत में मुब्तला हो जाते हैं तो हम क्या कहते हैं कि ऐसे हालात में फंस गए हैं कि ना जिंदगी के कोई आसार नजर आते हैं ना ही मौत के, हालांकि हम जिंदा ही होते हैं ना। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं उस आग से फिर निकलने की कोई सूरत नहीं होगी। फिर आगे फरमाए कि कामयाब कौन? कामयाब कौन? वही जो अल्लाह से डरने वाले थे। और कहा कि अल्लाह से डरने वाले लोग और अल्लाह से डरने वाले लोगों के लिए क्योंकि कामयाबी है, तो कहा कि कामयाब इंसान कौन है? कामयाब हो गया मन तज़क्का, जिसने अपने नफ्स को संवार लिया, पाक कर लिया, साफ कर लिया। तज़क्का ज़कात से निकला हुआ है। ज़कात जो हम कहते हैं ना माल की ज़कात दें, तो ज़कात का मतलब होता है पाक कर देना। तो माल के लिए भी जो ये ज़कात निकाली जाती है इसको ज़कात इसलिए कहते हैं कि वो इंसान के बाकी माल को पाक कर देती है। इसीलिए उसके लिए शराइत रखी गई हैं कि जो शराइत फला फला इंसान में पाई जाए तो उसको ही ज़कात दें, क्योंकि ये माल का मैल है जो निकाला जाता है। तो जो इंसान इसका लायक ना हो, जब वो लेगा तो गोया उसने क्या ले लिया, उसके लिए वो एक मैल हो गया जो उसने अपने जिम्मे ले लिया। और जो हकदार है जब उसे मिलेगा तो वो अल्लाह का एहसान है जो अल्लाह ने दूसरे लोगों के हाथों उस तक पहुंचा दिया। और तज़क्का जब माल के अलावा इस्तेमाल हो तो इसका मतलब क्या है कि इंसान अपने ईमान और अखलाक को भी पाक कर ले, अपने ईमान को पाक करे, अपने अखलाक को भी पाक कर ले। और साथ में कहा कि वही बात दोबारा आ गई जो अल्लाह से डरने वालों की सिर्फ थी। कहा कि जिसने अपने नफ्स को संवारा, और नफ्स के संवारने के लिए ईमान और अखलाक की पाकीज़गी का सबसे पहला दर्जा क्या है? अपने रब का नाम लेता रहा, फसल्ला, और नमाज पढ़ता है। अपने रब का नाम लेता है और नमाज पढ़ता है। यहाँ पर भी सबसे नमाजों में जो इबादत में सबसे अहम इबादत है नमाज, उसका जिक्र आ गया। तो ये बार बार कुरान करीम की तिलावत और आयात से ये बात साबित होती है हमारे सामने कि हर इबादत के लिए मखसूस हालात में कुछ गुंजाइश है, लेकिन नमाज के लिए किसी सूरत में कोई गुंजाइश नहीं है कि इंसान उसे छोड़ दे। और हमें क्या लगता है, नमाज तब पढ़ी जाए जब किसी इंसान को कोई काम ना हो, बिल्कुल बेकार हो, तो हफ्ते में एक आध बार, 10 दिन में, महीने बाद कभी एक आध पढ़ लेनी चाहिए। नमाज कितनी जरूरी है ये कुरान करीम से पता चलता है। और ये सिर्फ बयान की गई कामयाब लोगों की। कामयाब लोग क्या करते हैं? जो अपने नफ्स को संवार लें। दूसरे नंबर पर जो अपने रब का नाम लें और नमाज पढ़ें। ये कामयाब लोगों की निशानियां हैं। और कहा कि ये जो कामयाबी अल्लाह तुम्हें बता रहे हैं, तुम्हें ये कामयाबी नहीं लगती, बल्कि तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो। तो उसे रोना, तुम तरजीह देते हो दुनिया की जिंदगी को, दुनिया के काम काज को, दुनिया की कमाइयों को, इन चीजों को तुम तरजीह देते हो। और वजह क्या है कि ये दुनिया की नेमतें और राहतें वो तुम्हें फायदे सामने नजर आ रहे हैं। 10 रुपए दुनिया में खर्च किए जाएं उसका फायदा नजर आता है, 1000 रुपए खर्च किए जाएं नजर आता है, लाख रुपए खर्च किए जाएं तो उसका फायदा, उससे मिलने वाली चीजें नजर आती हैं। नमाज पढ़ी गई, पता नहीं चला कि क्या मिला। कुरान की तिलावत की गई, मालूम नहीं कि क्या मिलेगा। लिहाजा हमारे जो सामने है हम उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, जो नजरों से ओझल है उसके लिए हमारी मेहनतें कम हैं। और असल में यही तो ईमान का तकाजा है। इसी को तो ईमान बिल गैब कहते हैं कि जो देखा नहीं उसकी तैयारी करें। तो यहाँ बताया कि तुम ये जिस दुनिया के पीछे पड़ हुए हो ये तो फानी है, ये खत्म हो जाने वाली है। आखिरत जिसको तुम भुला कर बैठे हो वो ज्यादा बेहतर है, और सिर्फ बेहतर ही नहीं अबका, हमेशा बाकी रहने वाली। दुनिया की नेमतों को जवाल, दुनिया की खूबसूरती बदसूरती में बदलने वाली, दुनिया की जवानी बुढ़ापे में बदलने वाली, दुनिया की अक्लमंदी पागलपन में बदलने वाली, दुनिया की ताकत कमजोरियों में बदलने वाली, दुनिया की मालदारी गरीबी में बदलने वाली। लेकिन आखिरत एक ऐसी चीज है कि जिसमें जो जिस हाल में चला गया फिर वो हाल हमेशा के लिए है। जैसे कहते हैं ना कि अगर किसी इंसान को कहा जाए 2 मकान हो, एक आलीशान घर हो,
ایک چھوٹا سا کچا مکان ہو، اسے کہیں کہ تم یہ عالیشان گھر لے لو، لیکن 1-2 مہینے کے لیے پھر واپس تم سے لے لیا جائے گا، اور یہ دوسرا جو کچا مکان ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہارا ہے، پھر جیسے مرضی اس میں رہو۔ تو جو بھی انسان عقل مند ہوگا وہ اس چھوٹے مکان کو لے لے گا جو ہمیشہ کے لیے دیا جا رہا ہے۔ تو ہم دنیا جو بظاہر ہمیں سجی سنوری نظر آ رہی ہے، اور یہ جو لفظ دنیا ہے نا، دنیا، ہم تو اسے دنیا دنیا کہتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دنیا کا مطلب ہوتا ہے نزدیک، قریب۔ تو چونکہ یہ ہمارے سامنے ہے نا، ہمارے نزدیک ہے، اس لیے یہ ہمیں صحیح لگتی ہے، اس کے لیے ہماری ساری محنتیں ہیں۔ اللہ ہمیں آخرت کے لیے جو باقی رہنے والی ہے محنت کرنے والا بنائے۔ اور پھر کہا کہ یہ جو ساری نصیحتیں انسان کو قرآن کریم کے اندر کی جا رہی ہیں، چاہے وہ صرف اس صورت کے مضمون ہوں یا صرف آخرت کے حساب کے مضمون ہوں، کہ دنیا کی نسبت میں آخرت سب سے بہتر ہے اور باقی ہے، تو یہ حکم صرف قرآن کے اندر نہیں بلکہ یہ تذکرے پچھلے صحیفوں میں بھی گزر چکے، یعنی ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی۔ ایک دفعہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا لکھا ہوا تھا؟ تو آپ نے جواب دیا کہ ان صحیفوں میں زیادہ تر عبرت والی مثالیں بیان کی گئی تھیں، جیسے ایک جگہ پر اس میں لکھا تھا کہ اے ظالم بادشاہ، میں نے تجھے لوگوں پر اس لیے حکومت نہیں دی تھی کہ دنیا کا مال جمع کرتا رہے، بلکہ میں نے تجھے اس لیے یہ حکومت دی تھی کہ تو مظلوم کی بد دعا مجھ تک نہ پہنچنے دے، کیونکہ میرا قانون یہ ہے کہ میں مظلوم کی دعا کو رد نہیں کرتا، اگرچہ وہ کافر کی زبان سے ہی کیوں نہ نکلی ہو۔ اور دوسری جگہ یہ مثال تھی جس میں عام لوگوں کو یہ خطاب کیا گیا تھا کہ عقل مند آدمی کا کام یہ ہے کہ اپنے اوقات کے 3 حصے کر لے۔ ایک حصے میں اپنے رب کی عبادت اور اس سے دعائیں وغیرہ مانگے، دوسرے حصے میں اپنے اعمال کا محاسبہ کرے اور اللہ کی بنائی ہوئی اس قدرت اور صنعت میں غور و فکر کرے، اور تیسرا حصہ اپنی ضروریات زندگی کے لیے اس کو نکالے۔ اور اسی طرح سے یہ کہا کہ جو انسان اپنے کلام کو اپنا عمل سمجھ لے گا، اپنے کلام کو اپنا عمل، یعنی کہ میں جو بول رہا ہوں مجھے ویسا ہی کرنا بھی چاہیے، جو انسان اپنے کلام کو اپنا عمل سمجھ لے، اس کا کلام بہت کم ہو جائے گا اور صرف ضروری کاموں میں رہ جائے گا۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں سب لکھا تھا۔ اور پھر انہوں نے پوچھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا تھا؟ تو آپ نے فرمایا ان میں عبرتیں تھیں، جن میں سے کچھ کلمے یہ ہیں کہ مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس کو مرنے کا یقین ہو پھر وہ کیسے خوش رہتا ہے، اور مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو تقدیر پر ایمان رکھتا ہے وہ کیسے عاجز اور غمگین ہو، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو دنیا اور اس کے انقلابات اور لوگوں کے عروج و زوال کو دیکھتا ہے کیسے دنیا پر مطمئن ہو کر بیٹھ جاتا ہے، اور مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس کو آخرت کے حساب پر یقین ہے پھر کیسے وہ عمل کو چھوڑ دیتا ہے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے تھے۔ حضرت ابو ذر فرماتے ہیں اس کے بعد میں نے سوال کیا کہ کیا ان صحیفوں میں جو مضامین تھے ان میں سے کچھ قرآن کے اندر بھی ایسی ہی باتیں آئی ہیں؟ تو آپ نے ان سے کہا اے ابو ذر یہ آیتیں پڑھو، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، یہاں سے لے کر سورہ اعلیٰ جہاں پر ختم ہو رہی ہے یہاں تک۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی بھی عقائد سے متعلق بات ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہو یا آخرت کے لیے کامیابی کا طریقہ ہو، وہ تمام شریعتوں میں ایک ہی جیسا رہا ہے، کیونکہ بنانے والی ذات ایک ہے، اس نے کامیابی کا راستہ بھی ایک جیسا ہی رکھا ہوا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کامیابی کے راستے پر چلنے والا بنائے، اور جن کاموں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں اللہ ان سے ہمیں خود بچنے کی توفیق عطا فرما دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔